ऐसी मुलव्वन और मुज़य्यन शक्लें हराम की तैयार कर दी हैं यहूद और नसारा इस उम्मत के लिए कि जिस चीज को हलाल समझते रहेंगे मुद्दत ही न मालूम नहीं होगा कि यह हराम है। ऐसी ऐसी शक्लें कमाई की और ऐसे ऐसे असबाब मुहैया करेंगे कि यूं कहेंगे हाँ, इसका हदीस में आता है कि एक जमाना ऐसा आएगा कि हराम हराम होगा, लेकिन लोग कहेंगे कि ये वो हराम नहीं जो पहले वाला हराम था, ये तो हलाल मालूम होता है। जी हाँ, लोग कहेंगे, हालांकि वो हराम होगा मगर लोग कहेंगे कि ये वो हराम नहीं है, ये तो दूसरी किस्म की चीज है। जी हाँ, इस तरह लोग हराम में मुब्तला हो जाएंगे। फरमाया कि अपने कारोबार को, अपने मामलात को, अपनी कमाई के नक्शों को हुक्म पर लाओ। हर कदम पर पूछो उलमा से, हर कदम पर पूछो उलमा से मैं जो कर रहा हूँ सही है या गलत है, और वाकई उलमा से पूछ कर चलो। सिर्फ किताब पढ़कर अमल कर लेना, इसमें मालूमात तो हासिल हो सकती हैं लेकिन तरबियत और तालीम नहीं हो सकती। तरबियत और तालीम तो उलमा की सोहबत और मजालिस से है। इस तरह हमें जिक्र का एहतमाम करना है। सुबह शाम की 3-3 तस्बीहात, एक तस्बीह तीसरे कलमे की, सुब्हानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम, एक तस्बीह दुरूद शरीफ की इस्तिग़फ़ार की। ये 3-3 तस्बीह सुबह शाम जी लगाकर अल्लाह के मुतवज्जिह होकर पढ़ने का एहतमाम करें। अफजल जिक्र कुरान की तिलावत है, ये अल्लाह की ज़ात से निकला हुआ कलाम है। ये कलिमात बंदे की जुबान है, कुरान अल्लाह की ज़ात से निकला हुआ कलमा है। कुरान अल्लाह की ज़ात से निकले हुए कलिमात हैं, इसलिए कुरान की तिलावत से अफजल कोई जिक्र नहीं। हदीस में आता है जिसको कुरान की तिलावत की वजह से जिक्र दुआ का वक्त न मिले, अल्लाह उससे बेहतर उसको अता फरमा देते हैं। इसीलिए सजदा सबसे ज्यादा अल्लाह के कुर्ब का मौका है, लेकिन फिर भी क़याम सजदे से अफजल है क्योंकि क़याम में क़िराअत है, कुरान का पढ़ना है। इसलिए अर्ज कर रहा हूं कि कुरान की तिलावत को अपना मामूल बनाएं, कुरान की तिलावत को अपना मामूल बनाएं और कुरान को कुरान में देखकर पढ़ें। ये मैं बहुत ताकीद से कहता हूं। आज के लिए एक फैशन चला है, फैशन कहूं या बीमारी कहूं या सुन्नत की मुखालिफत कहूं या खुलाफा राशिदीन के तरीकों का मिटाना कहूं कि मोबाइलों में कुरान का रखे पढ़ो, इसमें भी कोई हर्ज नहीं है। कुरान में पढ़ लो, इसमें पढ़ लो, क्या इसमें क्या फर्क है? क्योंकि जब खुलाफा राशिदीन और जिनके तरीकों को मजबूती से थामने का अल्लाह के नबी ने हुक्म दिया है हदीस में, जब उनके तरीकों से मुनासिबत खत्म हो जाती है, जब उनके तरीकों से ताल्लुक खत्म हो जाता है और जब उनके तरीकों की आजमत दिल से निकल जाती है, तो फिर मुसलमान नए नए तरीकों को और नए नए रिवाजी चीजों को इस्तेमाल करने में कोई शर्म, कोई झिझक महसूस नहीं करता। वो कहता है जायज है, किसने कहा है कि नाजायज है? मसला जायज नाजायज का नहीं है, मसला इसका है कि तुम्हें किनके तरीके महबूब हैं। आया इस जमाने के नए तरीके महबूब हैं या वो तरीके जिन पर अल्लाह ताला सहाबा से राजी रहे, वो तरीके मतलूब हैं। उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु का कुरान फट गया था मुसलसल देखकर पढ़ने की वजह से। अब्दुल्लाह इब्न उमर नमाज और अजान के दरमियान कुरान को, वजू और नमाज के दरमियान कुरान को देखकर पढ़ा करते थे, ये उनका मामूल था। इसलिए कह रहा हूं ताकीद से कि कुरान को कुरान में देखकर पढ़ें। हाँ, ये अपनी इबादत को नए फैशनों पर, अपनी इबादत के रवाजी तरीकों पर ले जाना, ये जिहालत है और ये खुलफा राशिदीन सलफ सालिहीन के तरीकों की मुखालिफत है। अगर इस पर चलते रहे तुम्हारी आइंदा आने वाली नस्ल नहीं समझेगी, तुम्हारी आइंदा आने वाली नस्ल नहीं समझेगी कि कुरान के पढ़ने का क्या तरीका था। पिछले जितने भी सहाबा के और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके खत्म हुए हैं, वो खुदा की कसम सिर्फ इसलिए कि यहूद और नसारा ये चाहते हैं कि इनमें आमाल का असर बाकी रहे लेकिन सुन्नतें किसी तरह खत्म हो। इसलिए चाहिए कि कुरान को कुरान में देखकर पढ़ा जाए। और ये भी ताकीद करूंगा मैं कि कुरान की तिलावत के साथ साथ कुरान का तर्जमा जरूर देखा करो कि अल्लाह हमसे क्या चाहते हैं, ताकि कुरान के मज़ामीन का अल्लाह हमसे क्या कह रहे हैं। अल्लाह तो हमसे बराबर मुखातिब है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू या अय्युहल्लज़ीना आमनू, अल्लाह तो हमसे कह रहे हैं ईमान वालो, ईमान वालो। ईमान वालों का हाल यह है कि झूठे अखबार समझकर पढ़ते हैं और सच्चा कुरान समझकर नहीं पढ़ते।
جبکہ اخبار کی خبر کی کل تردید آ جائے گی، خبر جھوٹی تھی، لیکن قرآن جب سے لکھا گیا ہے اس وقت سے لے کر قیامت تک جو کچھ ہوگا، قیامت کے بعد جو کچھ ہوگا وہ سب قرآن میں لکھے ہوئے کے مطابق ہوگا۔ قرآن کی کوئی خبر ایسی نہیں جس کو کہا جائے کہ یہ ہوگا یا نہیں ہوگا۔ اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ قرآن کی تلاوت کے ساتھ ساتھ قرآن کے ترجمے کو بھی ضرور دیکھیں، اس سے دلوں کے اندر اللہ تعالیٰ کے کلام کی عظمت، اس کے کلام کا رعب، اس کے وعدوں کا یقین، اس کے وعیدوں کا خوف پیدا ہوگا۔ اور یہ قرآن کے پڑھنے کا بھی اصل طریقہ تھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وعدوں کی امیدوں کے ساتھ، وعیدوں پر خوف کے ساتھ، عذاب کی آیتوں پر پناہ مانگنے کے ساتھ اس طرح تلاوت کیا کرتے تھے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں ہم سے پوچھو تلاوت کا طریقہ کیا ہے؟ تم لوگ قرآن پڑھتے ہو ایسے جیسا ایک آدمی پورا گلاس پانی کا ایک سانس میں پی جائے، تم قرآن ایسے پڑھتے ہو۔ فرمایا ہے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ جس نے ایک رات میں پورا قرآن پڑھ ڈالا اس نے قرآن پڑھا ہی نہیں ہے۔ ہم سے پوچھو کہ قرآن پڑھنے کا سنت طریقہ کیا ہے، ہم بتائیں گے، کیونکہ ہم نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن پڑھتے ہوئے دیکھا ہے۔ عائشہ فرماتی ہیں کہ آپ ایک ایک آیت پر، وعدوں کی آیت پر امید کرتے، وعید کی آیت پر پناہ مانگتے، سوال کی آیت پر سوال کرتے، بعض مرتبہ ایک ہی آیت پر آپ کو پوری رات گزر جایا کرتی تھی۔ تو اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ اللہ کے راستے میں نکل کر اپنے آپ کو اس طرح متوجہ کرو۔ تبلیغ کوئی رسم نہیں ہے، یہ کوئی رواجی کوئی پروگرام نہیں ہے۔ اپنی تعلیم و تربیت کا، اللہ کے ساتھ تعلق پیدا کرنے کا ایک مسنون طریقہ ہے، ایک مسنون طریقہ، کیونکہ سارا کام سیرت کے تابع ہے۔ اس طرح ہمیں قرآن کی تلاوت کا اہتمام کرنا ہے، اور رات کے قیام اور تہجد کو لازم پکڑ لو۔ اس کا تو اپنے آپ کو عادی بنا لو۔ جو رات کے قیام اور تہجد کا عادی بن جائے گا، فرمایا کہ سب سے زیادہ نفس کو کچلنے والا، دعوت کی بات کو واضح کرنے والا، اور سب سے بڑھ کر دعوت کے کام میں مدد کرنے والا یہ رات کا قیام اور تہجد ہے، جو صحابہ کرام پر 1 سال تک فرض رہی، 1 سال کے بعد اللہ نے اس کو نفل کیا ہے۔ دوستو عزیزو، یہ ہیں وہ سارے اعمال عبادت کے جن کے ذریعے اللہ کی ذات کے ساتھ تعلق پیدا کرنا ہے۔ اگر اللہ کی ذات کے ساتھ تعلق پیدا نہیں ہوگا تو مخلوق کے ساتھ تعلقات بگڑیں گے۔ اس زمانے میں جتنا فساد مسلمانوں میں ہے، خواص میں یا عوام میں، حکام یا عوام کے درمیان، خواص یا عوام کے درمیان، بھائی بھائی کے درمیان، باپ بیٹے کے درمیان، خدا کی قسم اس سارے فساد کا اصل سبب اللہ کی ذات کے ساتھ تعلق کا بگڑنا ہے۔ اس لیے کہ جو اپنے اللہ کے درمیان کے معاملات کو درست کر لے گا، اللہ اس کے مخلوق کے درمیان کے معاملات کو درست فرما دیں گے۔ یہ خروج کا اصل مقصد ہے کہ اللہ کی ذات کے ساتھ تعلق پیدا ہو۔ لیکن نکلنے کے زمانے میں جن کے ساتھ نکل رہے ہیں وہ اجنبی لوگ ہیں۔ دیکھو، اس کام سے بڑھ کر امت کو بلا تفریق جمع کرنے والا کوئی عمل نہیں ہے۔ میں بہت اہم بات کہہ رہا ہوں۔ دعوت کا اصل مقصد یہی تھا کہ امت کے درمیان سے برادری کی، قوم کی، رنگ کی، زبان کی، قبیلے کی یہ ساری نسبتیں ختم ہوں۔ دعوت کا اصل مقصد یہ ہے، دعوت کا اصل مقصد یہ ہے کہ امت کے درمیان کا فرق ختم ہو۔ اس لیے ہمارے کام میں طبقاتی جوڑ کا اور ہمارے کام میں طبقاتی خروج کا کوئی تصور نہیں ہے۔ کبوتر با کبوتر، باز با باز، یہ تو حیوانیت ہے، انسانیت نہیں ہے، یہ تو حیوانیت ہے۔ جانوروں کا تعارف کرایا گیا ہے کہ اپنوں کے ساتھ چلو۔ یہ امت کا عذاب یہی ہے، اور امت کی خونریزی کا سبب یہی ہے کہ امت کو لڑایا گیا ہے یہ کہہ کر کہ یہ آپ کی برادری کے، آپ کی قوم کے نہیں ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کام کے ذریعے امت کو جمع کیا ہے۔ میں ایک عالم کی ملاقات کے لیے گیا مکہ مکرمہ میں۔ بڑے عالم، بڑے مفتیان میں وہاں کے ملاقات ہوئی، کہنے لگے مجھ سے کہ میں اس کام کے خلاف تھا اور مجھے کبھی اس دعوت کے کام پر اطمینان نہیں ہوا۔
اور میں نے ہمیشہ اس کام کو بدعت سمجھا. بدعت ہے، یہ زبان میں شروع ہوئی ہے. کہنے لگے کہ میں ایک کانفرنس تھی علماء کی، معتمر تھا ایک، میں اس میں شرکت کے لیے گیا، جس ملک میں رکھی گئی تھی وہاں پہنچا. نکلا جب ایئرپورٹ سے، ایک ہوٹل میں قیام تھا، ٹیکسی کی ہوٹل میں جانے کے لیے. تو ٹیکسی والا 4 مہینے لگایا ہوا تھا. ٹیکسی والا 4 مہینے لگایا ہوا تھا، اس لیے کہ جو کام سے لگے ہوئے ہوتے ہیں وہ نماز کے اوقات بھی یاد رکھتے ہیں، اور پھر یہ نہیں کہ مجھے نماز پڑھنی ہے، وہ نماز کے داعی بھی ہوتے ہیں، نماز کے عامل بھی ہوتے ہیں.